मामूली तकरार पर नौजवान ने जवां साल सेलमैन को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। सुबह सवेरे दोनों में थोड़ी सी तकरार पर एक दूसरे को थोड़ा मारपीट हुई थी। वही सी तकरार थी, कुछ इतनी बड़ी बात नहीं थी ना। ये तक मैं आपको देखूंगा तकरीबन इसके बाद तकरीबन आधा घंटे 1 घंटे के बाद उसको तकरीबन मेरे भाई पर हमला किया, उसको 5-6 गोली मार दी। कैमरे में देखा उसका, मैं उसको तो क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो 20 साल मैंने कभी कभी बार मेरी दुकान पे आता, मेरे से पकड़ लेते थे। इसने होदी धमकी दी थी उस तकरार पर इधर पकड़ मत भेजो, क्योंकि धमकी दे रहा था कि उसको पकड़ इधर मत भेजो क्योंकि मैं भेज रहा हूँ इधर। शादी हुई तकरीबन 1 साल से ऊपर अरसा हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिजिटल के प्रोग्राम जुर्म दास्तान से मैं हूं एहसन अवान। नाजरीन, मौजूदा दौर में मजमूई तौर पर हमारा मुआशरा अदम बर्दाश्त का शिकार है। छोटी छोटी बातों पर ना सिर्फ लड़ाई झगड़े हो रहे हैं बल्कि अब तो कत्ल से भी दरेग नहीं किया जा रहा। ऐसा ही एक वाक़या थाना पहाड़ीपुरा के इलाके कारपोरेशन कॉलोनी में पेश आया, जिसमें मामूली तकरार पर नौजवान ने जवां साल सेलमैन को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। ये कत्ल वारदात कैसे रूनुमा हुई, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। ताहम पुलिस की तहकीकाती टीम ने जदीद साइंसी खतूत पर तफ्तीश का आगाज़ किया तो महज 2 घंटों के अंदर कातिल का न सिर्फ सुराग लगाया बल्कि उसे गिरफ्तार कर लिया। हम उस कातिल से भी बात करेंगे और पुलिस ऑफिशियल से भी खुसूसी गुफ्तगू करेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए। पहाड़ीपुरा में मामूली तकरार पर कत्ल होने वाले मकतूल सैयद उमर के भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। आपका क्या नाम है? मेरा नाम है ये कैसे जो मुलजिम है, मुलजिम तो पकड़ा गया है, कोई पहले से कोई तनाज़ा था या नहीं? पहले से कोई तनाज़ा नहीं था। ऐसा था कि सुबह सवेरे दोनों में थोड़ी सी तकरार पर एक दूसरे को थोड़ा मारपीट हुई थी, लेकिन उससे ज़्यादा तो फिर बीच में लोग आए थे। बीच में तकरीबन लोगों ने इसको अलग किया, उसको अलग किया, फिर उसने फिर एक धमकी की थी आपको दे दूँगा। हम ऐसे सोच कर रहे थे कि कल वही सी तकरार थी, कुछ इतनी बड़ी बात नहीं थी ना। सब लोग मामूली तकरार पर इसमें कितने कोई ले सकते थे, तो उसको 5 गोली 6 गोली मारते थे। हम तो इसे सोच में चलो ये भी अपनी मजदूरी कर लेता है, ये भी अपनी मजदूरी कर लेता है। लेकिन इसने पहले एक दफ़ा इसको कहा था कि इधर मैं पापड़ परोस करता हूँ, तो मैं इधर पापड़ मत परोस करता हूँ। आपका भाई भी सेलमैन था, वो चिप्स फरोख्त करता था, और ये मुलजिम भी जो है वो भी सेलमैन है? जी बिल्कुल जी, जैसा आपने कहा वैसे ही है। फिर तकरीबन इसने जो वक्त दिया था कि मैं आपको देखूंगा, तकरीबन इसके बाद तकरीबन आधा घंटे 1 घंटे के बाद उसको तकरीबन मेरे भाई पर हमला किया, उसको 5-6 गोली मार दी। लेकिन फिर उसको बाद मेरे भाई को मौत आई, तो उसको अल्लाह ने उसको शहादत नसीब करवाई। फिर हुई जब मैंने देखा कि मेरा भाई ज़मीन पर पड़ा हुआ है, जब उसको मैंने देखा वो बंदा भाग गया था मोटरसाइकिल चला के। जब मैंने उसको पीछे देखा और मैंने उसको फिर कैमरे में देखा उसका, मैं उसको तो क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो 20 साल मैंने कभी बार मेरी दुकान पे आता, मेरे से पकड़ लेते थे। जैसे मैंने देखा वो पहचान गया और मैंने इस चौधरी साहब को बताया कि मैं इस बंदे को जानता हूँ, और उसको मैंने घर तक लेके गया और घर से ही उनको मैंने जैसे कि आपने मुलजिम से बात की, मुलजिम का ये कहना था कि आपका जो भाई है 2018 से उसको जानता है। इस दौरान कोई ऐसा कोई तनाज़ा कुछ ये वो नहीं था, यानी वक्ती तौर पे झगड़ा हुआ और उसने फिर उसको कत्ल कर दिया? इसके साथ ऐसे था कि पहले इसकी दुकान था जनरल स्टोर, और पापड़ इसको दे रहा था। जब इसको पता था कि लड़के इधर माल बेच रहा है और उसको ये भी आ गया मैदान में, वो भी बेच रहा था। और इस दौरान कोई किसी से दोस्त होते हैं ना, उसको झगड़ा नहीं करते उससे। मसला यह था कि इसने होदी धमकी दी थी उस तकरार पर कि इधर पापड़ मत भेजो, क्योंकि धमकी दे रहा था कि इसको पापड़ इधर मत भेजो क्योंकि मैं भेज रहा हूँ इधर। क्योंकि इधर बहुत सेलमैन है मेरे इलाके में, तकरीबन 5-6 और भी आते हैं, उसके साथ क्यों लड़ाई नहीं करते मेरे भाई। लेकिन इसने जानबूझ के इसे कहते हैं कि उधर से बाहर। शादी हुई थी आपकी? हाँ, शादी हुई तकरीबन 1 साल से ऊपर अरसा हो गया।
کارپوریشن کالونی خٹک چوک میں سیل مین کو قتل کرنے والا ملزم اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. ان سے بات کرتے ہیں. ملزم کو اردو میں بات کرنا نہیں آتی, وہ پشتو میں بات کرے گا اور پھر میں خلاصہ اردو میں بیان کروں گا. استاد سنم دے محمد عمران دا ولی دی وجلو دا قتل دی ولی کو زه را روانم د ماته وی ودرېږه پیله د سره لکه د مخه دوا سلام و چې زه ودرېدم د ماته وی چې تو دلته څه کونیتوب کې ما ورته چې یاره تو کونیتوب چې ته کونی نو زه به بیا کونیتوب به کوم نو بیا د ماته وی چې یاره ته دا ږیره وخرایه ما ورته چې یاره ته ږیرې نه خبرې دا خو پیغمبر علیه السلام سنت دی د ګډې وډې نور هم ووې زه ترې روانېدم خو ده بیا زه د لاسه ونیولم ما ته چې دلته به دې دغه کړم و به دې ټاکوم او بېعزتي به هم درله وکړم ما ورته چې ولې څه چل شوی دی چې ته ما ته د دې خبرې حل وښیو چې ولې په څه وجه ته ما سره دا دغه کې نو ده به زما موټرسایکل ودرو زه دلې راتاو شم یو کس هم پکې رالو هغه ما ته چې یاره دا شی تا سره خوند نه کوي خیر دی بس ده چې زه څنګه دې خوا کېدم د ما سره لاس واچو لکه زه دې خوا کېدم د ما سره لاس واچو مونږ ښه یو بل لکه سوک سپېړه وشوه بیا د دې نه پس زه لاړم خو مارکیټ کې ما سودا خرڅه کړه او زه کور ته بیا رالم بیا ما یو ځای کې تماچه وا مې راواخیست او موټرسایکل مې رابار کو بس ما دې دغه کو شوټ کو تا دا پیژندو پهله نه سره تعلق دا کو پهله 2018 کې بعد ما جنستور ولته به دې مال راتلو د به مال پاپړ راوړلو او مونږ دوا سلام و دانه چینو خو په دې ورځ باندې د ما ته بس پته چې څه چل د پړه کیو دغه کو بس الله پاک د دې لارې ته جوړ کړم نن لکه دومره غټه خبره خو نه وه که نه مخکې نه څه تناظر روانه وه څه داسې څه خبره اتره وه چې دا قتل پورې خبره لاړه نه جی داسې هېڅ هم نو زما دا سترګې دا ډیمیج کړې د بیخي د نظر دغه اوس کار نه کوي بیخي سر ته نه زه ډاکټر له تلم نه بل څه له تلم جګړه هم کړې وه پهله او جګړه وایي را سره وکړه ها په هغې باندې زه وایم دا تشمې دغه زما دا سترګې دا ګاټې اوس بره دی کار نه کوي چې تا کله قتل وکړو بیا خو ته لاړې لکه دا خو ابتدایي طور باندې انده قتل وکړو نه پته نه لګېږي چې چا ایشتی دی وجه څه ده نو ته بیا چېرته لاړې زه خو جي کور ته لاړم او بس بل چېرته نه وم تللی بیا خو پولیس سی سی ټي وي فوټیج کې وکتې هغه نه پس ته راول خو تا خو انکاري وي چې دا زه نه یم بالکل ما وي دا زه نه یم تا چې اوس دا مړی وکړو نو پیمانه به نه ولې نه جي ډېر سخت پې خفه یم او بس غلطي مې وکړه او ما له پکارو چې ما صبر کړو نو تا خو دومره غټه خبر هم نه وه که نه یو بل سره خالي تو تکرار وشو نو تا ولې دومره غټه سزا ورکړه بس مړ دی کو بس جي پوه نه شو او بس لکه برداشت کول پکار دی که نه جی بالکل پکار جی ناظرین جیسے کہ آپ نے ملزم کی بات سنی اس کا پشتو میں یہی کہنا تھا کہ آج وقوعے کے روز اس کا مقتول کے ساتھ جھگڑا ہوا اور پھر یہ طیش میں آیا اور اس نے گھر سے جا کر پسٹل اٹھا کر اپنی بائک پر آ کے اسے قتل کر دیا. اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایچ او پاڑی پورہ موجود ہے, ان سے بات کریں گے. بہت شکریہ. یہ بتائیں ابتدائی طور پر تو یہ اندھا قتل تھا, پھر 2 گھنٹوں کے اندر اندر قاتل کی شناخت بھی ہوگی, کیسے پکڑا گیا قاتل؟ آج چونکہ جمعے کا دن تھا, جمعے کے دن آپ کو پتہ ہے ہماری سیکورٹی زیادہ الرٹ ہوتی ہے, سینسیٹیو ڈے ہوتا ہے. جیسے ہمیں پتہ لگا کہ یہاں پر قتل کا وقوع ہو چکا ہے اور یہ جمعے کی نماز سے تقریباً 1.5 گھنٹے پہلے کی بات ہے, فوری طور پر پہنچے ایس پی صاحب ہمارے علیم خان, ایس پی فقیر آباد اور میرے دیگر سٹاف جو ہے وہ پہنچا. انیشل سٹیج پہ تو ہمیں پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ کون ہے, اتنا پتہ لگا کہ موٹر سائیکل رائڈر ہے, تو کنفیوژن تھی. ہم نے فوری طور پر ٹیمیں مقرر کی اور مختلف CCTV کیمریز ہم نے چیک کیے, تو اس کیمریز میں ہمیں سسپیکٹ نظر آیا, تو اس کو پھر ہم نے ویریفائی کروایا کمپلیننٹ سے, تو انہوں نے بھی کہا کہ ہاں یہی ہے. تو اس کی تلاش کی, فوری طور پر کچھ لوگوں کے امداد حاصل کی, تو ہم نے اس کو تقریباً 1.5 گھنٹے کے قریب یا 2 گھنٹے کے اندر اندر اس کو ٹریس آؤٹ کر کے اس کو اریسٹ کیا. انیشل سٹیج پہ تو یہ بریک نہیں ہو رہا تھا, یہ مختلف بانے وغیرہ اور بالکل ڈینائی کر رہا تھا کہ یہ قتل میں نے نہیں کیا. لیکن ہماری پروفیشنل ٹیم جو اس پہ کام کر رہی تھی,
उन्होंने अपनी पेशेवराना जो सलाहियत है वो बरोकार लाते हुए इसको ब्रेक किया और इसने फिर तमाम किस्सा जो इसने किया है, जो वक़ूआ इसने किया वो ख़ुद इसने माना और इसी की पॉइंटेशन पर हमने फिर इसका वेपन ऑफ ऑफेंस और जो मोटरसाइकिल जिस पे ये आया और फिर जो स्केप हुआ है वो हमने इसकी पॉइंटेशन में बरामद किया। अब तक जो मुलजिम से तफ्तीश हुई है, वजह यही है मामूली तकरार ही है या कुछ और बैकग्राउंड इसमें है कुछ? असल में ये दोनों चिप्स जो पापड़ जिसको बोलते हैं उसका बिजनेस करते हैं। हो सकता है इनका सप्लाई पे या कारोबारी थोड़ी सी रंजिश हो, लेकिन इनिशियल स्टेज पर ये कंफर्म भी हुआ है कि ये वक़ूआ से तकरीबन 1.5 घंटे 2 घंटे पहले इनकी आपस में तकरार हुई है और इसमें हाथापाई हुई है, जिसके मुलजिम के चेहरे पे उनके ज़ख्मात वगैरह या इसके चेहरे पे निशानात झगड़े के मौजूद हैं। तो इसी तेश में आकर इसने सब्र से काम नहीं लिया और जाके पिस्टल वगैरह ला के और उसको हिट किया। ستاسو مارکیټ کې څه جګړه پیدا نه هونه شروع شوه کله ته کله نه پیژنې د 2018 نه جی پیژنه بالکل دا څه خبره نه سد سے خبره تر نه جی نه په دې رد باندې ماته تاسو کو چې یار ولې څه چلې ته ماته د نظر روانم شم خود د لاسونی ولا چا شیطانت کړی دتا هغه تا چې یار دستا او کې د شي داسې کړی خو زما خپل ایمان دا او چې زه د دکاندار تاړو درېدلې نیمه د دې خپل دکاندارانو ستا خپل دکانداران بالکل داغه ته نیمه او چې بالکل رد علاقې کې به ما یو لا دو دکانداران لور کا زیات لبه مینا ورکوله زه بتلم نور مخکې نور مارکیټونو ته ایته بدله دا غ رنجش کې دی شي یاره جسو یو سو ما تر دې علم نو صرف د تکرار د دومره غټه سزا ورک چې بس مړ دی کو بس واده دې کړي نه جی نه مې کړي او کور والا دې سوې سر راغلي دي د سوک پلار یا رونه یاره جز ما والد سے وفات دی او مور می بیمار ده او واړه رونه می دي ته کور نه ټول مشر یو مان بل مشر دی کلی کې دی او زه دلته یم د مشر یم دلته نو دلته اوس لکه مور ته پته ولګی چې مړ دی هغه ته پته لګیدل